सियासतदानों के चैलेंजेस अपने हैं, इलेक्शन के करीब आपको पता चलेगा कि कैंडिडेट्स की जंग क्या है, लेकिन बाजार का सेंटीमेंट जानना बड़ा जरूरी है। पार्टी के अंदर जो शिकस्त हुई और जो नया मंजरनामा बन रहा है उसके अंदर अवाम कहां पर खड़े हैं? आपका वोट किधर जाएगा? सर हमारा वोट तो पक्का इमरान खान के लिए, हमारी पूरी फैमिली का। अच्छा ठीक है जी। तो अब इमरान खान का तो फिलहाल तो यहाँ पे कुछ कैंडिडेट वगैरह को सर इमरान साहब खंबे को भी खड़ा करेंगे नहीं, जैसे वापडा के खंबे का उसको भी वोट दें। वो सिर्फ खंबा ही रह गया ना, बंदा किसने? सर वो मिसाल दे रहा हूँ ना, भट्टो साहब के दौर में ना वो तो ठीक है, लेकिन वोट सब बंदे के पास हो ना, तो बंदा केड़ा है? सर जब बंदा खड़ा हो तो किसी को भी खंबे को कहा ना इमरान भाई ने कि ये खंबा है, हम उसको भी वोट देंगे। ठीक, तो हमारे ये नजरियाती वोट है ना। ठीक है, हमारे कोई जाती मफाद तो नहीं है। इलेक्शन होता नजर आ रहा है आपको? नहीं, इलेक्शन नहीं नजर होता। कितने साल नहीं होगा आपके साथ? दादा ये देखो मैं कोई लेकिन आप वोटर है ना, और आपके अपने सेंटीमेंट है, और वो 100 बिस्मिल्लाह आपके वजह से कम मुझे होता है नजर नहीं आ रहा। नजर नहीं आ रहा। ठीक है, अगर होए तो आपको खुशगवार हैरत होगी? नहीं होंगे। नहीं होंगे, चलो ठीक है, हैरत ये नहीं होगी। ठीक है ठीक है। अच्छा बताएं जी जरा फवाद चौधरी साहब के बारे में बताएं। वो अभी मैंने इनसे बात की, वो कहते हैं जी खंबे को भी खड़ा कर दें वोट दें। चौधरी साहब अब नहीं है, चौधरी साहब तो नुमाइंदे थे सिर्फ अपने हल्के के नहीं, जब अपने पीक पे थे सारे जेल में पीटीआई के। क्या जो उन्होंने किया है उसका क्या असर पड़ा है? तो सर देखा जाए फवाद चौधरी की बात की जाए तो एक नारा लगाया गया था तहरीक इंसाफ में इंटर होते ही कि नजरियाती कारकुन है, और जो खान साहब का बयानिया है उस पर हम डट के खड़े हैं, खान साहब इंसाफ की बात करते हैं उसी पे हम खड़े हैं। फिर हुआ इस तरह के फवाद चौधरी साहब की एंट्री आई, उसके बाद यहाँ पे चौधरी जाहिद अख्तर जो जिली सदर हैं, बाद में वो शुमाली पंजाब में ही चले गए, उनके साथ चौधरी सकलैन था जिनकी अभी दोबारा एंट्री हुई। तो उन्होंने एक जलसा रखा था यहाँ पे आकी ग्राउंड में, दूसरा जलसा लदड़ हाउस में रखा गया था। उस वक्त जो अभी मुनर्रफ रुकन है चौधरी फर्क अल्ताफ जो अभी सिटिंग एमएनए भी है, वो इनके कजन थे, तो उनकी पहले कोई एंट्री नहीं थी। अचानक खान साहब का यहाँ पे जलसा, वहाँ पे एंट्री हुई, तो बजाय दीना जलसा करने के लदर हाउस में जाके जलसा हुआ, और वहाँ पे भी अचानक ऐलान हो गया कि जो साबित क्या करता है? ये साबित ये करता है कि जो नजरियाती कारकुन या खान साहब का बयानिया नहीं था, ये सिर्फ इख्तिदार की भूख थी, इख्तिदार में रहने के लिए खान साहब के साथ मौजूद रहे। यावर पहले साथ था, वो भी इख्तिदार के लिए यहाँ पे लास्ट उसने कॉन्फ्रेंस की, उसमें कहा कि खान साहब, बल्कि चौधरी साहब ने कहा कि आप रंग हैं, खान साहब आप रंग हैं। जब एमपीएस से उतर गए तो उस वक्त भी खान साहब के साथ नजरियात नहीं है, ये भूख थी। और अगर नजरियात होता तो जेलम की हालत आप देख लें, वजीर रह चुके हैं, मशीर रह चुके हैं, और जेलम में ये तहसील थी ना जहाँ पे आप खड़े हैं, 22 साल से जायद हो गया इसको तहसील बने हुए। यहाँ पे डीएसपी के दफ्तर नहीं, यहाँ पे कचहरी नहीं, यहाँ पे टीएचक्यू नहीं, कोई चीज भी तहसील की यहाँ पे है नहीं। और लद्दर खानदान का ये मुतलका भाई घर है, फवाद चौधरी का ये भाई घर था, और यहाँ पे कोई सहूलियात नहीं दी गई। तो किस चीज की वो अपने इलाके में अभी बात करें तो खान साहब को सपोर्ट करते हैं, फवाद का नाम आता जाए तो कहते हैं हम किसी शख्सियत को नहीं जानते। उनके कजन अभी जिनको टिकट दिया गया था, पिछले दिनों ही उनको प्रेशराइज किया गया, या क्या मामला हुए वो भी इस बात से मुनर्रफ हो के मैंने पीटीआई छोड़ दी। कल जिली सदर से उन्होंने इस बात पे ऐलान कर दिया कि मैंने पीटीआई छोड़ दी। तो पीटीआई छोड़ दी तो पीटीआई का नजरियात कहाँ गया? सर ये तो आपसे कोई डका छुपा नहीं है कि वो किस तरह भागे हैं, उनको ऐसे भागना नहीं चाहिए था। तर्जमानी दी हुई थी खान साहब ने उनको। ये तो उनकी मिसेज भी कह रही है कि हुबा चौधरी है जो कि फवाद चौधरी जो है इमरान खान के बगैर जनरल काउंसलर भी नहीं बन सकता, बाकी एमएनए एमपीए बनना तो बहुत दूर की बात है। नहीं भाई साहब, इस बारे में मैं बिल्कुल कहूँगा कि उन्होंने बुज़दिली का मुजाहरा किया है। जो लीडर होता है ना, जिसने अवाम में जाना होता है, उसने अपना एक इमेज कायम रखना होता है। जैसे आपने व्हाट्सएप है, यूट्यूब पे देखा कि उस तरह किस तरह उन्होंने भागा है, और पूरी दुनिया ने देखा है। कल वो अवाम में आएंगे तो किस मुंह से आएंगे कि ये जो है ना मेरे मुझसे क्या काम हुआ। लीडर जो होता है ना, लीडर वो लीडर होता है जो भाग बात के और डट जाए। हम क्या आदत है, वक्त की बात होती है इन लोगों के, और अपना वक्त के मुताबिक ये लोग फैसले करते हैं। बेहतर तो इनके लिए यही था, साथ देते हैं खान साहब के। बारी है उनकी अपनी जाती सियासत है, क्या पैदा उससे उठाता है या नुकसान उठाता है, ये इन लोगों की अपनी सियासत है। वो दिलेरी थी ना, वो आगे ना, दिलेरी जी थी इसीलिए भागे दिलेरी से ही भागे ना, बुज़दिल तो वैसे ही गिर जाता है उधर डर कर। वो जान बचानी नहीं चाहिए, उसको काम था भी डट का मुकाबला करना। हाँ इंशाल्लाह, बाकी वो बुज़दिल आदमी है, पाकिस्तान के अच्छा आदमी है, पीटीआई के लिए बहुत बुज़दिल आदमी निकला है। ये उनका अच्छा इक़दाम नहीं था, मुकाबला करना चाहिए था उनको। जैसे वो बातें करते रहे हैं वैसे ही बात करनी चाहिए थी, भागना नहीं चाहिए था।
اللہ تو کامیابیاں دیا بہت شکریہ. پروگرام تکی دا بہت مزہ بڑی مہربانی, اللہ خوش رکھے. بہت شکریہ. اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ اللہ پاک نے پاکستان بچا لیا ہے, فتنے تو جان چھٹ گئی ہے الحمدللہ. اسی نون لیگ دے ہیں اللہ دی رحمت نال, نون لیگ نواز شریف, انجینئر خرم دستگیر خان صاحب, الحمدللہ انہاں دا ووٹ ہے, گجرانوالا شیر دا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 9 مئی کو پاکستان میں دہشت گردی کی گئی اور بیرونی طاقتیں جو پاکستان کے مخالف ہیں ان کو خوش کیا گیا. پی ٹی آئی ایک جماعت تھی لیکن وہ دہشت گرد پارٹی ثابت ہوئی ہے. جس طرح انہوں نے ہماری فوجی تنصیبات, ہمارے اور پاکستان کے جو عوامی جگہ تھی ان کے اوپر انہوں نے اٹیک کیا, یہ انتہائی قابل مذمت تھا, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری بات آپ نے کی کہ ووٹ بینک کس کا ہے. گجرانوالا شروع سے مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے, قلعہ رہے گا اور انشاءاللہ آگے بھی مسلم لیگ نون کا ہی ہے. کو پوچھنے والی بات ہے, ساری دنیا کو پتا کہ انہوں نے ایک ذہنی طور سے مائنڈ بنا کے, یہ جو عمران خان کی تقریریں آپ نکال کے دیکھ لیں, سن لیں, اس نے مائنڈ بنا کے نوجوان نسل کو ورگلا کے ان کو سیٹ اپ مائنڈ سیٹ جو ہے نا وہ خراب کر دی ہے. وہ لوگ اب ان کے ماں باپ دیکھو کیسے ذلیل ہو رہے ہیں, خوار ہو رہے ہیں. یہ سارا اس نے مائنڈ بھرا نوجوان نسل کا. اور ہمارے ملک کی یہ جو کبھی انڈیا بھی نہیں سوچ سکتا تھا, ایسی مثال انہوں نے قائم کی ہے کہ خوف آتا ہے بات کرنے کے. میں عمران خان کا مستقبل جو ہے نا وہ بند گلی کے اندر دیکھ رہا ہوں. وہ اب بالکل وہ ایسے چلے گئے ہیں کہ ان کی واپسی وہاں سے ممکن نہیں. لیکن اس شخص نے ہمارے پاکستان کو بہت ڈیمیج کیا ہے, ہمارے دین کو بہت ڈیمیج کیا ہے. ہماری جو آنے والی نسل ہے, نیو جنریشن ہے, اس کا اس نے بیڑا گرک کر کے رکھ دیا. بھائی بھائی سے بات نہیں کرتا, باپ بیٹے سے بات نہیں کرتا, بہن بہن سے بات نہیں کرتی. ہمارے رشتوں میں اس نے بہت فرقہ بازی کر دی ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ سلام لینے تک جو ہے نا وہ ایک دوسرے کو نہیں لائق سمجھتے. لیکن یہ ہماری جو آنے والی نسل ہے اس کا جو ہے عمران خان نے بیڑا گرک کیا ہے. ہم اس کی بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں. 4 سال ہمارے طریقے جو ہے نا وہ طریقے گئے ہیں, ہم اس کو بالکل بھی پاکستان کے لیے اچھا نہیں سمجھتے. جناب وہ تو سب کو پتا ہے, سب جس سے مرضی وہ جو پارٹی چھوڑ کے گئے لوٹے ہیں. وہ گجرانوالے کی عوام نے ساری زندگی کبھی کسی لوٹے کو ووٹ نہیں دیا, اور بلکہ ہم لوگ کئی کہتے ہیں کہ یار آپ لوگ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. میرا سوال صرف یہ ہے, پی ٹی آئی کا امیدوار ہے کہاں؟ گجرانوالا میں اس وقت کوئی پی ٹی آئی کا امیدوار نہیں ہے. الحمدللہ اللہ کے شکر سے جب آپ الیکشن آؤں گے, آج کروا لیں, سال میں کروائیں, 6 مہینے میں کروائیں, انشاءاللہ گجرانوالا پوری لیڈ لے گا. پورا گجرانوالا بلا مقابلہ سارے میرا اپنے کا ابھی تک امیدوار نہیں ہے, سب بلا مقابلہ ہمارے امیدوار ہوں گے اور شیر جیتے گا گجرانوالا میں. بلکہ ہم لوگ جتنے دکاندار ہیں ہم یقین کریں, ہاتھ اٹھا کے یہ دعائیں مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ کوئی میریکل کو جادو ہو جائے کہ ہمیں 2017-18 میں واپس لے جائے. جب نواز شریف اس ملک کا وزیر اعظم تھا تو ملک ترقی کر رہا تھا. ہمارا گجرانوالا اس کی مثال ہے. ابھی آپ باہر سے آئے ہیں, یہ فلائی اوور بنا ہوا ہے, جتنے ترقیاتی کام ہوئے ہیں 2017-18 میں ہوئے ہیں, اور گجرانوالا نے ترقی کی, پاکستان نے ترقی کی ہر چیز میں. یعنی کہ آپ بے مثال ہیں. آپ مجھے بتائیں 3.5 سال پی ٹی آئی کا دور تھا, کوئی ایک میگا پروجیکٹ بتا دیں. صرف کیا اس نے کٹے دیے ہیں, عورتوں کو مرغیاں دی ہیں, بکریاں دے دی ہیں. اب یہ اس کا سینس تھی, اور اس نے وہی ملک کو لے آیا, نقصان کر دیا. 3.5 سال میں ملک کو تباہ کر دیا, برباد کر دیا.